अस्सलामुअलैकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब। यकीनन सब अपने घरों में ठीक ठाक होंगे और इन छुट्टियों में बैठकर अपनी पढ़ाई भी ज़रूर कर रहे होंगे। तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ अच्छी आदतें। ये एक बुक है अच्छी आदतें, गुड हैबिट्स। मैं आप लोगों के साथ पहले शेयर कर चुकी हूँ और ये अच्छी आदतें आज हम उर्दू में पढ़ेंगे। सबसे पहले पेज पर पहली कौन सी अच्छी आदत आज हम पढ़ेंगे। एक दूसरे को मिलते वक्त हमें अस्सलामु अलैकुम कहकर मुसाफिया करना चाहिए। मुसाफिया का मतलब है हाथ में लाना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलाम में पहल करने वाला तकब्बुर से बरी है। पहल करने वाले का मतलब है जो पहले सलाम करे, और बरी का मतलब है आज़ाद। तकब्बुर का मतलब है गुरूर। तो मतलब जो भी सलाम में पहल करेगा, सबसे पहले सलाम में आगे होगा, तो वो तकब्बुर से गुरूर से पाक है। दूसरा हमारा सबक यानी अच्छी आदत क्या है। खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद हाथ धोना सुन्नत है। हाथ धोने से मेल कुचैल और जरासीम ख़त्म हो जाते हैं, इसलिए हमें हमेशा गुस्ल खाने से आने के बाद साबुन और पानी से अच्छी तरह से हाथ धोने चाहिए, खाना खाने से पहले भी और खाना खाने के बाद भी। तीसरी अच्छी आदत कौन सी है। तीसरी अच्छी आदत है खाना शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़रूर पढ़नी चाहिए। खाना हमेशा दाएं हाथ से खाना चाहिए, यानी सीधे हाथ से। अपने बर्तन में हमेशा उतना ही खाना निकालना चाहिए जितना हम आसानी से खा सकें। यानी बाज़ लोग होते हैं ऐसे जो एक ही बार में इतनी प्लेट को भर लेते हैं, तो वो देखने में भी बुरा लगता है, और अगर उनसे वो खाना पूरा ना खाया जाए तो वो खाना ज़ाया हो जाता है। तो ये अच्छी आदत है कि आप 2 से 3 मरतबा डालें, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके डालें, ताकि जितना आपको खाना खाना हो उतना ही खाया जाए और बाकी खाना ज़ाया ना हो। नंबर 4 चौथी आदत कौन सी है। हमने अक्सर लोगों को देखा होगा कि वो पानी खड़े होकर पीते हैं, और ये सुन्नत के ख़िलाफ़ है। हमारे प्यारे नबी ने इस बारे में क्या फरमाया, चले पढ़ते हैं। पानी हमेशा बैठकर दाएं हाथ से और 3 सांस में पीना चाहिए। सबसे पहला क्या है, दाएं हाथ में गिलास पकड़ें। दूसरा क्या है, बैठकर। तीसरी बात क्या है, 3 सांसों में पीना चाहिए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही ताकीद फरमाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर पानी पीने से मना फरमाया है, और हम कितना इस बात पर गौर ही नहीं करते, खड़े होकर ही पानी पीते हैं। और ये बात साइंटिफिकली भी प्रूफ हो चुकी है कि खड़े होकर पानी पीने से बीमारी जो है जन्म लेती है। अगली नंबर 5 पे कौन सी अच्छी आदत हम सीखेंगे। हमेशा अपने दांतों की सफाई का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। सुबह उठकर और रात को सोने से पहले दांत अच्छी तरह ब्रश करने से साफ़ करने चाहिए। दांत बाकायदे से साफ़ न किए जाएं तो दांतों पर मौजूद मेल कुचैल और जरासीम पेट में जाकर बीमारियों का बाइस बनते हैं। मतलब दांतों की सफाई का ख़ास ख्याल रखना है हमने, सुबह उठकर और रात को सोने से पहले, यानी दिन में 2 मरतबा। इसी तरह अगर आप दिन में भी कर लेते हैं, कोई मीठा वगैरह कैंडी खा लेते हैं, अक्सर बच्चे बहुत ज़्यादा चॉकलेट्स खाते हैं, तो अगर फ़ौरन उसके बाद ब्रश कर लिया जाए तो उसके ज़रात दांतों में नहीं फंसते और ना ही दांतों में कीड़ा लगता है। और अगर इसी तरह हम ब्रश किए बग़ैर कुछ भी खाना खाएंगे सुबह को, तो वो जो भी जरासीम हमारे रात को मुंह में जमा हुए होते हैं खाने के ज़रात को लेकर, तो वो पेट के अंदर चले जाते हैं और हमें बीमार कर देते हैं। तो हमें दिन में 2 मरतबा दांत साफ़ करनी चाहिए। नंबर 6,
ہمیں اپنے ہاتھوں اور ناخنوں کی صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ ناخن اگر لمبے ہوں تو ان میں میل کچیل پھنس جاتا ہے اور جراثیم پیدا ہوتے ہیں، اور کھانا کھاتے وقت یہ جراثیم پیٹ میں جا کر بیماری کا باعث بنتے ہیں۔ یعنی وقتاً فوقتاً ہفتے میں ایک دفعہ تو ضرور ہمیں اپنے جو نیلز ہیں، ناخن ہیں، ان کو کاٹتے رہنا چاہیے، ان کی صفائی رکھنی چاہیے۔ نمبر 7 پہ کون سی اچھی عادت ہم سیکھیں گے آج؟ صاف ستھرا رہنا بہت اچھی عادت ہے، اس طرح انسان بہت سی بیماریوں سے بچا رہتا ہے۔ ہمیں اپنے لباس اور جسم کی پاکیزگی اور صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ حدیث شریف میں ہے، صفائی نصف ایمان ہے۔ پاک صاف رہنے کے لیے نہانا بہت ضروری ہے۔ یعنی جب انسان کا جسم پاک صاف ہوگا، لباس صاف ہوگا، تو ایک تو اس کا جو وہ اچھا لگے گا دیکھنے میں بھی، اور اس طرح کی جسمانی صفائی رکھنے سے وہ بیماریوں سے بھی بچا رہے گا۔ اور صفائی کی اتنی اہمیت ہے ہمارے دین اسلام میں کہ ہمارے نبی نے صفائی کو نصف ایمان یعنی آدھا ایمان قرار دیا ہے۔ نمبر 8 پر نماز جو کہ ہمارے دین کا ستون ہے، جس سے ہمارا دین قائم ہے، اور نماز ہر مسلمان پر فرض ہے، مرد و عورت پر فرض ہے۔ نماز ہر مسلمان پر 7 سال کی عمر میں فرض ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ پابندی کے ساتھ 5 وقت کی نماز ادا کریں۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے۔ دیکھا بچوں، نماز کتنی اہمیت رکھتا ہے۔ سب سے پہلے جو سوال کیا جائے گا قیامت کے دن وہ نماز کا ہی ہوگا۔ اور نماز کے بارے میں ایک اور جگہ بھی ارشاد ہے کہ نماز جو ہے وہ جنت کی کنجی ہے، تو جو نماز ہی نہیں پڑھتا، نہ تو اس کا دین قائم ہے، نہ تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر عمل کر رہا ہے، یعنی ان کو ناراض کر رہا ہے، اور جنت میں تو وہ جانے کیسے جائے گا جب وہ نماز کی پابندی ہی نہیں کرتا۔ اگلی نمبر 9 پہ ہمارے پاس کون سی اچھی عادت ہے سیکھنے کے لیے؟ وہ ہے ہمارے دوستوں یا عزیز و اقارب یعنی رشتہ داروں میں سے اگر کوئی شخص بیمار پڑ جائے تو ہمیں اس کی عیادت کرنی چاہیے، یعنی اس کو پوچھنے کے لیے جانا چاہیے۔ یہ بڑا ہی ثواب کا کام ہے۔ حدیث شریف میں آیا ہے، بیمار کی مزاج پرسی کرو۔ ہمیں مریض کے آرام کا خیال بھی رکھنا چاہیے اور اس کی قریب جا کر شور شرابہ نہیں کرنا چاہیے، اور ساتھ میں اگر کچھ پھل فروٹ بھی لے جائیں تو بہت اچھی بات ہے۔ اور آج کے لیے نمبر 10 تک ہم پڑھیں گے۔ آخری نمبر 10 پر ہمارے پاس کون سی اچھی عادت ہے سیکھنے کے لیے؟ وہ ہے ہمیں اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو تحائف دینے چاہیے، اس سے آپس میں محبت بڑھتی ہے۔ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک دوسرے کو تحفے دیا کرو، اس سے تم یعنی باہم یعنی آپس میں محبت پیدا ہوگی، آپس میں محبت کرنے لگے گے۔ تو یہ تھے ہمارے آج کی 10 اچھی عادتیں، اور آپ لوگوں نے بچوں کوشش کرنی ہے کہ جو اچھی عادتیں آپ میں ہیں تو بہت اچھی بات ہے، جو نہیں ہیں ان کو آپ لوگوں نے اڈاپٹ کرنا ہے، یعنی ان کو اپنانا ہے، اور تاکہ آپ اچھے سے اچھے مسلمان بن سکیں۔ تو آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اگر نہیں کیا، اور پھر انشاءاللہ اگلی اچھی عادتیں آپ کے ساتھ کل شیئر کریں گے۔ اللہ حافظ۔